बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाजरीन, आज के व्लॉग में मैं आपके साथ एक दिलखराश वाक़या कि एक लड़की जिसकी नई नई अभी शादी हुई है, 1 माह 18 दिन हुए हैं उसकी शादी को, वो 11 जनवरी को अपने वालिदैन को मिलने रावलपिंडी से अपने शौहर के साथ सरगोदा आती है। उसके शौहर को चूँकि छुट्टी नहीं मिली होती, वो उसको छोड़कर वापस चला जाता है और कहता है कि मैं दोबारा आकर आपको ले जाऊंगा। लेकिन 19 जनवरी को ये फ़ोन करती है अपने शौहर को कि फौरी आ जाओ और आकर मुझे ले जाओ, और मुझे डर है, खौफ है, मुझे खदशा है कि ये घर वाले मुझे मार देंगे। लेकिन उस लड़की ने अपने शौहर को क्यों खदशा ज़ाहिर किया कि ये घर वाले मार देंगे, और उसी तरह फिर हुआ कि उसके घर वालों ने उसको मार दिया। उसकी मुकम्मल तफसीलात कि ये क्यों वाक़या पेश आया, उस लड़की के घर वालों ने उसको क्यों मारा, हालांकि वो शादीशुदा थी, रावलपिंडी में रहती थी, अपने घर में हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रही थी, दोबारा अपने वालिदैन को सिर्फ मिलने के लिए आई। उसकी मुकम्मल तफसीलात आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये सरगोदा का वाक़या है। न्याज कॉलोनी में एक फैमिली रहती है, उस फैमिली के सरबराह का नाम है कौसर। अल्लाह ताला ने कौसर को 3 बच्चे दिए, जिनमें से एक बेटी जोहा और 2 बेटे जिनका नाम इमरान और अरसलान। जब जोहा जवान हुई तो इसके वालिदैन ने कहा कि इसकी शादी कर देनी चाहिए। अब ये अपने रिश्तेदारों, अजीज़ों, अकारब सबको कहते हैं कि हमने शादी जोहा की करनी है। अब कौसर के कुछ रिश्तेदार विहाड़ी में रहते थे, उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ एक लड़का रहता है जो रावलपिंडी में असिस्टेंट फाइनेंस मैनेजर की नौकरी करता है, अगर आप कहते हैं तो जोहा की हम वहाँ शादी करवा देते हैं। कौसर ने कहा कि ठीक है, आप उनसे हमें मिलवा दें। अब इनके रिश्तेदार दोनों को आपस में मिला देते हैं। अब ये जो फैमिली विहाड़ी में रहती है, इस फैमिली के सरबराह का नाम है अब्दुल शकूर, इसके बेटे का नाम है आमर सुहेल। आमर सुहेल जो है रावलपिंडी में असिस्टेंट फाइनेंस मैनेजर होता है। अब जब शादी तय होती है, वहाँ उसमें सारी बातें तय की जाती हैं कि लड़की जो है अपने शौहर के साथ रावलपिंडी ही रहेगी। घर वालों ने ये बात, उनकी शर्त मंजूर कर ली। उन्होंने कहा ठीक है, हमें कोई एतराज़ नहीं। उसके बाद 28 नवंबर 2025 को ये शादी आमर सुहेल और जोहा की हो जाती है। उसके बाद 1.5 माह हो जाता है, 1 माह 18 दिन हो जाते हैं, जब ये जोहा अपने शौहर आमर सुहेल से कहती है कि अब मेरा दिल करता है कि मैं अपने वालिदैन को मिलकर आऊं, आप छुट्टी ले लें। खैर, शौहर ने छुट्टी के लिए अप्लाई किया, उसको छुट्टी ना मिली। शौहर कहता है कि मैं आपको छोड़कर वापस आ जाता हूं, फिर दोबारा जाकर आपको ले आऊँगा। बीवी कहती ठीक है। ये अब 11 जनवरी को अपनी बीवी को लेकर उसके वालिदैन के घर आ जाता है। उसके बाद वहाँ से उसको छोड़कर रावलपिंडी वापस ड्यूटी पर आ जाता है। अब जोहा जो है अपने वालिदैन के घर आ गई है, और 16 तारीख को ये वापस आता है अपनी बीवी को वापस रावलपिंडी ले जाने के लिए। जब आता है, इसके रिश्तेदार जो हैं जोहा के सारे इसको मजबूर कर देते हैं आमर सुहेल को कि हमने आपकी दावतें वगैरह करनी है, 2 दिन की छुट्टी ले लो। खैर, ये कोई बहाना लगाकर अपने सीनियर से 2 दिन की छुट्टी मंजूर करवा लेता है। जब छुट्टी गुजारता है, 18 तारीख को इन्होंने वापस जाना होता है। कहीं रिश्तेदारों में उसी दिन कोई फौतगी हो जाती है। वो कहते हैं आमर सुहेल को कि आप मज़ीद छुट्टी कर लो और वहाँ जो फौतगी होगी है वहाँ चले जाओ। ये कहता है कि मैंने पहले ही 2 दिन की छुट्टी ली है, अभी मुझे छुट्टी नहीं मिलेगी, मैं वापस जाना चाहता हूँ, मेरी तरफ से जोहा जाएगी, मैं जोहा को यहाँ ही छोड़ जाता हूँ। ये वापस रावलपिंडी आ जाता है। 19 तारीख को जनवरी को ये जोहा जो है शाम 7:30 बजे अपने शौहर को फ़ोन करती है आमर सुहेल को कि मेरी जान को बड़ा ख़तरा है, मुझे खदशा है, मुझे डर महसूस हो रहा है कि मेरे घर वाले मुझे मार देंगे, आप फौरी आ जाओ और मुझे
لے جاؤ۔ یہ شام کو 7:30 بجے جب فون سنتا ہے اسی وقت وہاڑی میں اپنے والدین کو بھی فون کر دیتا ہے کہ آپ جلدی کریں، سرگودا پہنچیں، زوہا کی جان کو خطرہ ہے۔ اس کے والدین بھی ادھر سے وہاڑی سے سرگودا کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد یہ بھی راولپنڈی سے 7:30 بجے نکلتا ہے اور 10 بجے گھر سرگودا اپنی بیوی کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ جب گھر میں داخل ہوتا ہے کسی سے سلام دعا نہیں لیتا، سیدھا زوہا کے بارے میں پوچھتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ زوہا اندر کمرے میں پڑی ہے اور اس نے رضائی لی ہوئی ہے۔ جب یہ جاتا ہے دیکھتا ہے زوہا کی رضائی کو سائڈ پر کرتا ہے، زوہا بالکل ٹھنڈی ہوئی ہوتی ہے۔ زوہا کو فوری یہ اٹھاتا ہے، ہسپتال لے جاتا ہے۔ جب وہاں پر ڈاکٹر چیک اپ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ زوہا کو بہت دیر ہو گئی، یہ ختم ہو چکی ہے۔ اس کے بعد یہ شوہر جو ہے 15 پہ کال کرتا ہے، پولیس موقع پر میانی سرگودا تھانے کی آ جاتی ہے اور اس کے بعد اس کی تحقیقات کا آغاز کر دیتی ہے۔ اس کے بعد شوہر نے پھر بتایا کہ یہ خدشہ ظاہر کر رہی تھی کہ میرے گھر والے مجھے مار دیں گے۔ شوہر نے پھر ایک FIR 302 کی اس کے والد کوثر پر، اس کے بھائی ارسلان اور عمران پر کٹوا دی۔ اس کے بعد پتہ چلا کہ یہ جو لڑکی تھی یہ پہلے شادی شدہ تھی۔ یہ راز جو تھا شادی سے پہلے اس کے شوہر کو نہیں بتایا گیا تھا۔ وہ راز یہ تھا کہ یہ جو لڑکی تھی کسی لڑکے کو پسند کرتی تھی، لیکن گھر والوں نے اس کی شادی وہاں نہیں کی۔ اس کے بعد یہ لڑکی بھاگ کر اس لڑکے سے نکاح کروا لیتی ہے۔ اس کے بعد جب سارے رشتہ دار عزیز و اقارب درمیان میں پنچایت بیٹھتی ہے تو پھر اس لڑکی کی واپسی ہو جاتی ہے اور وہاں سے طلاق اس کو دلوا دی جاتی ہے۔ اس کے بعد والدین پھر اس کی شادی عامر سہیل کے ساتھ کرتے ہیں۔ جب یہ ملنے آئی تو لوگوں کے تانوں کی وجہ سے یہ تنگ آ گئے تھے، لوگوں نے ان کو تانے دینے شروع کر دیے تھے، جس کی وجہ سے یہ غیرت میں آ کر انہوں نے اپنی بیٹی کو مار دیا۔ یہاں پر 3-4 غلطیاں ہوئیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر لڑکی جہاں چاہتی تھی شادی کے لیے وہاں کر دینی چاہیے تھی، لیکن چلو والدین نہیں مانے، اس لڑکی نے بھاگ کر شادی کروا لی۔ لیکن پھر جب شادی کروا لی اس لڑکی کو اس کے رحم و کرم پر چھوڑ دیتے کہ تو جان تیرا شوہر جانے۔ پھر انہوں نے پنچایت کے ذریعے، رشتہ داروں کے ذریعے طلاق دلوائی، لڑکی کو گھر واپس لے آئے۔ اس کے بعد پھر انہوں نے عامر سہیل سے شادی کر دی، لیکن عامر سہیل کو نہیں ان ساری باتوں کا پتہ تھا۔ وہ جو زوہا ہے عامر سہیل کے ساتھ بڑی خوش تھی، ہنسی خوشی زندگی گزار رہے تھے، لیکن گھر والوں نے لوگوں کے تانوں کی وجہ سے ان کے اندر ایک غیرت کا مادہ پھر جاگ اٹھا اور انہوں نے اس کا گلا دبا کر اس زوہا کو مار دیا، جو بالکل ابھی ہنسی خوشی اپنے گھر رہ رہی تھی۔ یہ ایک بہت بڑا ظلم کیا انہوں نے زوہا کے ساتھ۔ اب عامر سہیل صاحب نے وزیر اعلیٰ مریم نواز سے اپیل کی ہے کہ مجھے انصاف دلوایا جائے۔ یہ ایک دلخراش واقعہ تھا۔ اس واقعے کے بارے میں آپ نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے، اور چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کر دینا، اور اگر فیس بک پیج پر ہیں تو فالو ضرور کر لینا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔